टी-सिटी न्यूज़ पहुंचाएगा आप तक हर खबर को रिलीफ किस तरीके से हुकूमत देगी, किस तरीके से नहीं देगी, लेकिन इस बजट के बारे में मेरी एक ज़ाती राय है कि अगर इस बजट को हुकूमत ने सोच समझ के पूरी प्लानिंग के तहत अगर ना दिया तो फिर पाकिस्तानी आवाम के लिए यहाँ इसको संभालना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। यह है बहुत बड़ी हकीकत है जो मैं समझता हूँ। तो इस वक्त अगर हुकूमत को जब बजट देना तो मैं समझता हूँ कि इनको जो बजट देने से पहले जो ना आम आदमी की राय और आम जो छोटा ताजिर है और बड़ा ताजिर है उनको साथ मिलाएं, उनके साथ मशवरा लें और उसके बाद कोई पैकेज दें ताकि अपने मुल्क और कौम को और ताजिर को वापसी हमने खड़ा कैसे करना है। मैं समझता हूँ कि इससे बड़ा शायद कभी आज तक मैंने नहीं अपनी ज़िंदगी में समझा, जब से मैं थोड़ा बहुत समझता हूँ कि इतना जो ना कभी बजट जो ना मुश्किल आया हो। क्योंकि उसकी वजह ये इस बजट को मैं इसलिए मुश्किल कहता हूँ कि इस वक्त जो हमारे जो मुल्क के जो हालात हैं ना वो यानी यूँ है। अब इस तरीके से यूँ वाले को उठा के ऐसे करना या यूँ लेके जाना ये मेरा ख्याल से सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है। तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत का एक बहुत बड़ा इम्तिहान है और पूरी हुकूमत को इसके लिए बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है। क्यों? मामला है करोड़ों जानों का और करोड़ों लोगों के मुस्तकबिल का। तो मैं समझता हूँ कि अगर गवर्नमेंट जो है आम आदमी को मद्देनज़र रखते हुए कि उसकी महंगाई क्या है, उसका कमाने के ज़राए क्या है, उसके मुताबिक एक आम आदमी अपने घर को या 1500 रुपये कम से कम कमाने वाला बंदा वो अपने घर को कैसे लेके चल सकता है। क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं कि जिनकी 1500 से इनकम कम है और शायद उससे ज़्यादा मेरे ख्याल से हमारे मुल्क में बेरोज़गारी है, बेरोज़गार लोग जो ना ज़्यादा हैं। तो बड़ा मुश्किल काम है और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला कोई ऐसा मौजज़ा कर दे मेरे मुल्क और कौम के लिए जो पाकिस्तान की आवाम या पाकिस्तान का ताजिर जो ना अपने पाँव पे खड़ा हो ताकि मुल्क अपने पाँव पे दोबारा चल सके। यही मेरी सबसे बड़ी फ़िक्र है। नहीं तो आप ये क्या देखते हैं कि एक मजदूर की तनख्वाह क्या होनी चाहिए? जैसे कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में जब आपको खलीफा अमीर बनाया गया तो उस टाइम पे उनसे पूछा गया कि भाई आपकी अब क्या तनख्वाह लगाई जाए, तो आपने ये फरमाया कि एक मजदूर की जो तनख्वाह है वो मेरी तनख्वाह। आया कि अब बिल्कुल हम लोग इस चीज़ से हट चुके हैं। इस मामले पे आप क्या कहना चाहते हैं? नहीं देखिए अदनान भाई, एक आला हस्ती की मिसाल देना और एक मुझ जैसे एक खाक नचीज़ के ऊपर या जो दूसरे जो मेरे जैसे जो दुनियादार हैं उनके साथ रख के एक मिसाल इतनी बड़ी शख्सियत की दे देना, मैं नहीं समझता कि सर ये हम उन हस्तियों की अपने साथ मिसालें दें। ये जस्सी नहीं है क्योंकि ऐसा ना है और ना शायद हो सकता है। अब अगर हो भी सकता है तो मेरा ख्याल से वो दुनिया नहीं सर, सुन्नत अमल तो हमें करना चाहिए। नहीं सुन्नत देखिए, सुन्नत में हम जो ना सुन्नत में हम दूसरों को तो बोलते हैं कि अमल करें, लेकिन शायद हम खुद उस अमल को करने के लिए नाअहल हैं, ना हम काबिल हैं। लेकिन सारे जो ना कानून वो लागू करते हैं हम दूसरों पे कि फ़लाँ जो ना उसकी दिहाड़ी कम थी तो वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की अगर आप बात करते हो तो मेरा ख्याल से कि अगर मिसाल है इस टाइम पे मैं एक एसी वाले ऑफिस में बैठा हूँ जी, मैं बोलूँ जी मेरी आप 1200 रुपये दिहाड़ी कर दें तो मेरा ख्याल से बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो ये 2 नंबर बातें, मैं तो इसको 2 नंबर भी बात बोलूँगा क्योंकि इसकी कोई सदाकत मुझे कहीं आज नज़र नहीं आती। तो इसलिए मैं नहीं कहता कि इतनी बड़ी हस्ती के साथ आप मिसाल दे के बात कर रहे हैं। सर आप क्या समझते हो कि थोड़े दिन पहले पेट्रोल में 4 रुपये कम किया हुकूमत ने, आप क्या समझते हो कि गरीब आवाम को ये लॉलीपॉप दे के और अभी बजट आ रहा है और उसमें 15-20 रुपये बढ़ा देंगे, इसके बारे में क्या बोल? देखिए मेरी बात सुने जी, ये तो जिनकी मजबूरी है ये तो वो जाने कि उसके लिए तो मैं ना मैं खड़ा हुआ हूँ ना मैं उसका कोई जवाब दूँ। ये सवाल आप उनसे करें कि जी आपने पहले 4 रुपये कम किए या 15 रुपये बढ़ाएंगे, क्योंकि ये उनके इख्तियार में आता है, मेरे इख्तियार में नहीं आता। अगर मेरे इख्तियार में होता तो मैं इसका बेहतर जवाब दे सकता था। बात यह कि मेरे इख्तियार में नहीं है तो इसलिए मैं इसके बारे में क्या बोल सकता हूँ आपको। तो आप हुकूमत को क्या पैगाम देना चाहते हैं कि आवाम को वो रिलीफ दें? सर मैंने हुकूमत के लिए मैंने अर्ज़ की तो है कि हुकूमत जो ना यानी एक आम आदमी को भी उसको मद्देनज़र रखे, एक छोटा ताजिर है बड़ा ताजिर है
اور ایک جو نا جب تک ایک سسٹم نہیں بنتا، ایک آپ پیراگراف نہیں دیتے، تو میں نہیں سمجھتا کہ آپ ملک کو جو نا اس طریقے سے اپنے پاؤں پہ کھڑا کر سکیں. اس کے لیے ایک پیراگراف تو دینا پڑے گا. جب یہ دے گی اور قومی پیراگراف ہو، وہ جو قوم کو بھی قابل قبول ہو، تو انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں واپسی اپنے پاؤں پہ ہم کھڑے ہو سکتے ہیں. اور اس بجٹ کے لیے میں یہ بھی بات کہہ سکتا ہوں کہ یہ بجٹ جو نا یہ زندگی بھی بن سکتا ہے اور یہ اندھیروں میں بھی لے جا سکتا ہے. اور اللہ سے دعا ہے کہ اللہ کرے کہ ہمارا ملک جو نا اور قوم اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو اور اندھیروں سے نکل کے روشنی میں آئے. یہی ایک امید کر کے بیٹھے. دیکھیں جی، میری پسندیدہ گورنمنٹ جو سب کی ہونی چاہیے، خالی میری نہیں. اگر پاکستان کی قوم کے لیے بہتر کام کرتی تو وہ آپ کی بھی وہی ہے، میری بھی وہی ہے. ایسا تھوڑی ہے کہ جی مطلب ہے کہ یہی ہے کہ اگر مطلب ہے کہ مثال ہے، اگر میرے پاس اختیار ہوتا تو میں الحمدللہ مجھے معلوم ہے کہ میں کیا فیصلہ کر سکتا ہوں. میں اعتماد میں کس طرح سے تاجر کو کیسے لے سکتا ہوں، صنعت کار کو کیسے اعتماد میں لے سکتا ہوں، ایک عام مزدور ہے اس کا میں کیسے بجٹ جو نا بنا سکتا ہوں. اور جو ملک اس ٹائم پہ اندھیروں اور دلدل میں جو پھنسا ہوا ہے، بے روزگاری میں پھنسا ہوا ہے، تو میرا خیال سے میں تو اس کے بارے میں سوچوں گا کہ میں نے اس کو کیسے نکالنا ہے. اگر میرے پاس میں سمجھتا ہوں سر، یہ تو مسائل پاکستان ہے. خالی ایک پڑھا لکھا بچہ تو بیچارہ، میں نے تو یہاں تک کہ میں اسلام آباد بھی مثال کے طور پہ میں گیا تھا تو میں نے یہ آواز اٹھائی تھی کہ میرا کراچی کا، پاکستان کا خاص طور پہ جو ہب ہے پاکستان کی کمائی کا ہب ہے، یہاں دنیا آتی ہے کمانے کے لیے آتی ہے. ہمارے جیسے لوگ جو یہاں پر زیرو آئے، اللہ تعالیٰ نے ان کو نوازا، محنت کی، تو یہ وہ مائیں جو سب کو مطلب ہے جو نا اپنی چھاتی پہ بھی لٹاتی ہے، جس کا نام کراچی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر میرے جیسے بندوں کا بھی اس کے لیے آواز اٹھانا بہتر ہوگا. ایک عام آدمی جب روزگار اس کے پاس ہوگا تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ جب منی پاکستان کراچی ہے، تو جب کراچی خوشحال ہوگا تو انشاءاللہ پورا پاکستان خوشحال ہوگا. اور اس کے تاجروں کے لیے اور صنعت کاروں کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو کہ اسپیشل پیکیج ایسا ضرور دینا چاہیے کہ آنے والے وقت جو نا اس کے لیے ہمیں کل آنے والا وقت کوئی پریشانی کا باعث نہ بنے. کام کچھ ایسا گورنمنٹ کر جائے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آئی ٹی پہ بھی کام ہو پائے گا یا صرف یہ بھی لالی پاپ؟ چلو یہ تو مجھے نہیں پتا کہ اس پہ کام ہو پائے گا یا نہیں ہو پائے گا. یہ تو جنہوں نے کرا ہے اس کے جواب تو وہ بہتر دے سکتے ہیں. لیکن میں اپنی پاکستان کی یوتھ کے لیے، جو پڑھے لکھے جو پاکستان کے جو بچے ہیں، جو ہمارا میں کہتا ہوں کہ پاکستان کی یوتھ جو نا وہ ریڑھ کی ہڈی ہے. میں صرف اتنی ریکویسٹ کروں گا اپنے بچوں سے، جو پاکستان کی جو ینگ نسل ہے، بجائے آپ ایک نوکریوں کا انتظار کریں بیٹا، اور جو آپ نے ڈگریاں لی ہوئی ہیں، میری ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ آپ ذاتی طور پہ کچھ نئی چیز کریٹ کریں، تاکہ آنے والا وقت جو نا ابھی دیکھ دکھ تکلیف تو ہم سارے دیکھ رہے ہیں، تو کم سے کم آپ کچھ ایسی نئی چیز ایجاد کریں تاکہ آپ کا بھی ایک ذاتی نام ہو، آپ کی انکم میں اضافہ ہو. اگر جب آپ یہ نہیں کرتے اور دوسرے کے انتظار میں رہتے ہیں، جی میں نے فلانا کورس کر لیا، اس نے کورس کر لیا، تو وہ پتہ چلا جی اتنے ہزاروں یا لاکھوں لوگوں نے کورس کر لیے، اب آگے پھر جاب نہیں ہے. تو جب یہ جابوں کا پھر ایک ڈر اور ایک خوف ہے، تو میں یہ چاہوں گا کہ قوم اپنے پاؤں پہ اگر کھڑا ہونا چاہتی ہے تو بہتر یہی ہے کہ آپ اپنا کوئی نئی چیز نکالیں، کوئی نیا آئیڈیا لے کر آئیں مارکیٹ میں. آپ سائنس آپ نے پڑھی ہے تو آپ اس پہ کام کریں تاکہ آپ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو سکیں. میری یہ قوم کے لیے میرا یہی مشورہ ہے.